बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। आज सुप्रीम कोर्ट का लास्ट वर्किंग डे है इस हफ्ते का, लेकिन अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं और तमाम की तमाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में है, लेकिन कुछ अहम तरीन पेशरफ भी हुई है जिससे मुतल्लिक कान खड़े होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जी। कुछ केसेस की डिटेल्स हैं वो मैंने आपको बतानी है। आज अतर मिनल्ला साहब के वो तारीखी रिमार्क्स जिसके बिना पर ये मालूम हो गया कि आरोज़ का बाकायदा तौर पर टिल्ड किसी ख़ास हुक्मनामे के थ्रू है। ये चाहते हैं इलेक्शन के अंदर रुकावट डालना, इलेक्शन कमीशन का अमला ये चाहता है कि इलेक्शन के अंदर रुकावट डालना, ये चीज़ कही गई है। मफरूर आदमी अहल हो गया जी। मंसूर अली शाह साहब के, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के ये रिमार्क्स है कि मफरूरी किसी शख्स के नाअहल होने की वजह नहीं बन सकती। उससे मुतल्लिक आपको बताना है फ़ौजी अदालतों के ख़िलाफ़ जो अपीलें वो समात के लिए मंजूर हो गई है, उसकी डिटेल्स हैं। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी और इमरान खान साहब से मुतल्लिक आर्टिकल 6 की एक दरख्वास्त है तहरीक अदम एतमाद के हवाले से, वो समात के लिए मंजूर कर ली गई है। और नवाज शरीफ साहब जी हाँ प्रेशर ले गए जी। ये के बाद दिग रही लिया के बाद उनका सरगोदा का जलसा भी मुलतवी हो गया है। इसके पीछे क्या कहा कहें, इसकी भी तफसील आपके सामने रखनी है। वीडियो मुकम्मल देखें, चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका राब्ता बाल रहे। आज की बड़ी डेवलपमेंट थी, कल की हमने इसकी प्रेडिक्शन की थी और क्योंकि सनाउल्लाह मस्ती खेल को बखर से इलेक्शन लड़ने की इजाज़त मिल गई थी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट थे, और उस फैसले के बाद मैंने आपको कहा था कि रेफरेंस के तौर पर ये सुप्रीम कोर्ट के अंदर चलेगा मामला, क्योंकि हर एक की कमोबेश इसी तरह की दरख्वास्तें और कोई बड़ा ऐसा मामला नहीं है कि जिसकी बिना पर कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिया जाए। तो सनाउल्लाह मस्ती खेल के बाद आज पीटीआई को मज़ीद रिलीफ मिले और अभी मज़ीद मिलने भी हैं सुप्रीम कोर्ट की तरफ से। वो अफराद जिनके कागजात नामजदगी मुस्तरद किए गए थे आरोज़ की तरफ से, हाई कोर्ट के ट्रिब्यूनल्स की तरफ से, वो तमाम के तमाम आज सुप्रीम कोर्ट ने वो मंजूर कर लिए जी और नल एंड वॉइड करार दिया जी ट्रिब्यूनल्स के फैसलों को और आरोज़ के फैसलों को सुप्रीम कोर्ट ने। मेजर ताहिर सादिक साहब अटक वाले, जो इमरान खान साहब को अटक जेल के अंदर खाने वाने भी देते थे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आंतरिक रहनुमा और चौधरीज़ के रिश्तेदार भी हैं जी। और इसके अलावा परवेज़ इलाही साहब ने चैलेंज किया था मामला। बाकी एक दो केसेस हैं वो 2 बजे के बाद की समात उसके लिए रखी गई भी है, तो चैलेंज किया था और फैसले आ गए। ताहिर सादिक साहब को अटक से अब इलेक्शन लड़ने की इजाज़त मिल गई है, यानी अब अटक का किला जो है वो अब मुश्किल नहीं रहा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, लेकिन नून लीग के लिए मुश्किल होगी। ख़ासतौर पर परवेज़ इलाही साहब के कागजात नामजदगी मुस्तरद हुए, मंजूर हो गए। उन्होंने दीगर कुछ हल्कों के अंदर मज़ीद नेशनल असम्बली की भी दी थी, उन्होंने तमाम से दस्तबरदारी इख्तियार की। उन्होंने कहा यही पर्टिकुलर मेरी सीट है। तो सूबाई असम्बली का है PP 32 जी हाँ, गुजरात उनका पेट एरिया जी। इलेक्शन यहाँ से लड़ेंगे और मतलब पंजाब हिट होगा। जब परवेज़ इलाही पंजाब की सियासत में तो उसका मतलब है पंजाब की सूबाइयत में CM-शिप, तो ये तमाम चीज़ें बड़े अच्छे से सोच विचार के बात हुई है। तो परवेज़ इलाही साहब को बहरहाल इजाज़त मिल गई है इलेक्शन लड़ने की, तो डेफिनेटली उनकी मिसेस को भी अब मिल जाएगी। अच्छा जी, जस्टिस अतर मिल्ला साहब ने इस दौरान एक बड़े अहम तरीन रिमार्क्स दिए जिसने पूरी तस्वीर को शीशे पर उतार दिया कि जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर हो रहा है, जो पाकिस्तान में इस वक्त जो ढोंग ड्रामेबाजी हो रही है, पाकिस्तान में ताकत का जिस तरीके से इस्तेमाल हो रहा है, जिस तरीके से कानून को अपने हाथों पे और उंगलियों पर नचाने की कोशिश हो रही है, जिस तरीके से फैसलों को बाकायदा तौर पर तब्दील करने के लिए काम हो रहा है, तो उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त रिमार्क्स दिए जस्टिस अतर मिल्ला साहब ने। वो बुनियादी इंसानी हकूक़ के वैसे भी बहुत बड़े दाई हैं। उनके रिमार्क्स ने आए वो हैरत कर दिया, ज़दा कर दिया। वो कहते सिर्फ एक जमात के साथ, कहते हैं मैं हैरत में हूँ कि सिर्फ एक जमात के साथ इलेक्शन में ये सब कुछ हो रहा है। यानी सुप्रीम कोर्ट भी ये मानती है कि सिर्फ एक जमात के साथ इलेक्शन में ये सब कुछ हो रहा है। उन्होंने कहा इलेक्शन को इतना मुश्किल ना बना दे, आरोज़ का काम रुकावटें खड़ी करना नहीं है, और यहाँ आरोज़ मुकम्मल तौर पर रुकावटें खड़ी करते हुए नज़र आ रहे हैं। तो मेरे ख्याल है इसके बाद सच्चाई क्या है, ये रिमार्क्स बता रहे हैं, ठीक है। उधर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने उमर असलम भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा है, उनको भी इलेक्शन लड़ने की इजाज़त दी। और यहाँ क्वेश्चन बड़ा ज़बरदस्त है, उमर असलम तो मफरूर है, अंडरग्राउंड है, तो इस्तबदाल यही दिया गया इलेक्शन कमीशन की तरफ से कि जनाब इसलिए इनको किया गया क्योंकि ये मफरूर है। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा नहीं, किसी के मफरूर होने की बिना पर केस किसी तौर पर भी इलेक्शन लड़ने से उसको नहीं रोका जा सकता। तो बात ये क्लियर होगी। तो ये तमाम के तमाम फैसले तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में आ रहे हैं। तभी जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का जब ये फैसला आ गया कि मफरूरी इलेक्शन लड़ने की राह में रुकावट नहीं है, तो हमाद अज़हर साहब जी हाँ, उन्होंने ये मामला फ़ौरन तौर पर, उनका भी ये मामला है, वो भी 9 मई के केसेस में मफरूर है, अंडरग्राउंड है, उनके घर में छापे छापे भी सब कुछ हो गए, तो उनके वालिद साहब अब उनकी जगह इलेक्शन लड़ रहे हैं, मियाँ अज़हर साहब। तो
انہوں نے بھی ضروری سمجھا اور وہ بھی سپریم کورٹ سے انہوں نے رجوع کر لیا جی. حماد اظہر صاحب اب دیکھتے ہیں سپریم کورٹ سے رجوع کیا تو اجازت مل جائے گی، کیونکہ اگر منصور علی شاہ صاحب کے ورڈ ہے تو اگر یہی گراؤنڈ ہے کسی کو الیکشن لڑنے کے اہل کرنے کے لیے تو حماد اظہر بھی الیکشن کے لیے اہل ہو گئے ہیں. دیگر ابھی صنم جاوید وغیرہ کے کیسز آنے تو ان کے فیصلے آنے، وہ بھی امید ہے کہ آج ہی فیصلے آ جائیں گے. اس کے علاوہ شوکت بسرا صاحب ان کا بھی فیصلہ آنا ہے، تو یہ چیزیں سامنے کلیئر ہو جائے گی آج. تو اہم ترین ڈیولپمنٹ سپریم کورٹ سے مزید ہے. وفاق نے ایک درخواست دی تھی کہ سپریم کورٹ میں کہ سپریم جوڈیشل کونسل کو یہ اختیار دیا جائے کہ کوئی بھی جج جو ریٹائر ہو جائے اس کے خلاف وہ کارروائی کر سکتا اور یہ اختیار دیا جائے. تو یہ درخواست جو تھی سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہے. 3 رکنی بینچ آئندہ یہ سماعت کرے گا اور آئندہ ہفتے یہ سماعت کے لیے مقرر بھی کر دیا گیا. تاثر یہ ہے کہ اس درخواست کا مقصد وفاق کی طرف سے یہ ہے کہ سابقہ جو ججز ہیں جس میں سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب ہیں، جس میں ثاقب نثار صاحب ہیں، جسٹس عمر عطا بندیال صاحب ہیں، مظہر علی اکبر نقوی صاحب ہیں، یعنی وہ تمام جنہوں نے تو ان تمام کے خلاف جو کیسز ہیں نا ان کو سامنے لایا جائے، ان کے خلاف کارروائی کی جائے. تاثر یہ بڑا اسٹرانگ سا ہے اور اس درخواست کا مقصد یہ پتہ چل رہا ہے کہ صرف اور صرف یہ ہے وفاق کی طرف سے. حالانکہ بیچارے الیکشن کراتے رہتے تو زیادہ بہتر تھا، لیکن پیرونوں کا یہ بھی ضروری ہے. تو کچھ ججز اس بینچ میں ہیں جو سرپرائز دے سکتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. جسٹس مندوخیل صاحب ہیں، جسٹس رضوی صاحب ہیں، جسٹس عرفان سعادت خان صاحب ہیں، تو ایسا ہو سکتا ہے ادھر ہو. اس کے علاوہ سپریم کورٹ میں دوسرا بھی کیس ہے. سابق ڈپٹی اسپیکر جو قاسم سوری صاحب ہیں انہوں نے عدم اعتماد کو مسترد کیا تھا، اور جب مسترد کیا تھا تو اس حوالے سے درخواست گئی تھی صدر عارف علوی اور عمران خان صاحب کے حوالے سے کہ ان کے خلاف درخواست جو تھی نظر ثانی کے لیے مقرر کر دی گئی، جو فیصلہ سپریم کورٹ نے دیا تھا. اور اس درخواست میں یہ ہے کہ ان دونوں کے اوپر صدر عارف علوی اور عمران خان صاحب کے اوپر آرٹیکل 6 لگایا جائے. اس پر بھی جی ہاں لارجر بینچ بچ گیا، 5 رکنی بینچ. جسٹس منصور علی شاہ کی سربراہی میں یہ بینچ ہے. جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو دیکھتے ہوئے میں کہہ سکتا ہوں کہ یہاں سرپرائزنگ فیکٹر آ سکتا ہے. مزید جی فوجی عدالتوں کے خلاف جتنی بھی اپیلیں ان پہ جس میں 9 مئی کے حوالے سے اسپیشلی، تو آئندہ ہفتے اس کو بھی سماعت کے لیے مقرر کر لیا گیا. جسٹس طارق مسعود صاحب اس کی سربراہی کر رہے ہیں. اور اب یہاں یہ ہے کہ پہلے اس پہ یہ فیصلہ ہوا تھا، اتنا ضرور ہوا تھا کہ فوجی عدالتیں اپنا ٹرائل جاری رکھیں گی لیکن فیصلہ نہیں دے سکتی. اور اب یہاں آئندہ ہفتے سے یعنی منڈے سے آن ورڈ تو یہاں اس کا باقاعدہ طور پر ٹرائل رکھنے کا کہا گیا ہے. اور یہاں بھی سرپرائز آ سکتا ہے. یہاں جسٹس طارق مسعود صاحب ہیں، یہاں تو یہ کیا ادھر بلاول صاحب جو کہہ رہے ہیں وہ کہیں نہ کہیں کرتے ہوئے نظر بھی آ رہے ہیں جی. اور اس کا مطلب وہ گیم میں ہے. سینیٹر سیف اللہ ابڑو پاکستان تحریک انصاف سے ان کا تعلق، ان کے بھائی بلاول کے مقابلے میں کھڑے تھے. سینیٹر سیف اللہ ابڑو نے پاکستان پیپلز پارٹی کی حمایت کا اعلان کر دیا جی، اور ان کے بھائی جو بلاول کے مقابلے میں کھڑے تھے ان کو پی ٹی آئی کی ٹکٹ پہ تھے ان کو بھی ان کے حق میں بٹھا دیا جی، دستبردار کر دیا. شمولیت کا جو اعلان ہے وہ ظاہری بات ہے آئندہ آنے والے دنوں میں وہ کریں گے الیکشن کے دنوں کے بعد. تو بہرحال نون لیگ کے لیے خطرناک بات ہے اور یہ میسج ہے کہ یس میں ہوں نا، میں گیم کے اندر ہوں. تو حصہ بقدر جثہ وہ دینے کا سلسلہ بھی جاری ہے. ہاں نواز شریف صاحب نے جلسہ ملتوی کیا ہے لیا کے بعد. اب 3 فروری کا جو سرگودا کا جلسہ ہے وہ بھی انہوں نے ملتوی کر دیا جی. ہاں 4 فروری کو شاہد خاقان عباسی کے حلقے میں وہ جلسہ کریں گے جی ہاں، مری میں. شاہد خاقان عباسی جہاں سے ہوتے تھے نا اس جلسے کے اندر ادھر وہ جلسہ کریں گے. اور آج خیر نون لیگ کا بورے والا میں جلسہ ہے، مریم نواز صاحبہ. اس کے علاوہ 31 جنوری کو مریم نواز صاحبہ ایس این اقبال کے حلقے میں جلسہ کرنے جا رہی ہیں، یعنی ناروال فیروز والا یہ والی سائڈ پہ. مطلب اب مریم نواز ایس این اقبال کے حلقے میں جا رہی ہیں تو اس کا مطلب ہے یہاں مقابلہ سخت ہے. دانیال عزیز جو ہیں وہ اچھا کام ڈال رہے ہیں. وہی بات پاکستان تحریک انصاف تو اٹس اندر تھنگ، لیکن اس کا مطلب ہے دانیال عزیز سے تھریٹ فیل ہو رہا ہے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.